बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कमर सुल्ताना ऑफिशियल के साथ हाज़िर हूँ। आज मैं सैलाब के हवाले से बात करूँगी। सैलाब जो है तकरीबन पाकिस्तान के 3 सूबों में बहुत तबाही फैला रहा है, बहुत तबाही हो चुकी है। ये सिलसिला ये शुरू हुआ कि तकरीबन 1 महीने से ज़्यादा हो गया बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ। महकमा मौसमियात ने पहले ही खबरदार किया था कि बारिशें मामूल से ज़्यादा होंगी, इसका तदारुक कर लिया जाए। तो इसके तदारुक में तो कुछ भी नहीं किया गया और सब कुछ वैसा ही रहा जैसा था। लेकिन अब जब बारिशों का वो था कि बहुत ज़्यादा होंगी तो बारिशें अपने वक्त पर बहुत ज़्यादा ही हुई हैं। बलूचिस्तान और पेशावर में जो बारिशें हुई हैं सुबह केपीके में, तो वो पहाड़ों से जो पानी आया है उसकी रफ्तार इतनी तेज़ इतनी ज़्यादा थी कि वो मिनटों में सब कुछ बहा कर ले गया। उसने बुलंद बाला इमारतें भी बहा दी हैं, उनको चकनाचूर तोड़ दिया है। किसी इमारत का नामो निशान नहीं है। लोगों के घर तो फिर बहुत दूर की बात है कि छोटे-मोटे लोग हैं, उनके घर जो हैं उस कंक्रीट से, उस मटेरियल से नहीं बने होते जिससे बुलंद-ओ-बाला इमारतें होती हैं। तो जी, ये पहाड़ों से जो पानी आया है इसके लिए अगर ये होता कि डैम्स वगैरह होते, किसी जगह रोकने का बंदोबस्त होता, किसी किसी और तरीक़े से इनको निकाला जाता, आबादियों का इनख़ला करा लिया जाता, आबादियाँ इधर से उधर हो जाती, शहरों में आ जाती और उनको बचा लिया जाता तो बहुत कुछ हो सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वही हमेशा की सकमहरी और क्या कहते हैं आवाम से दूरी ने ये दिन दिखाया है कि आज लाखों आवाम जो है खुले आसमान तले सर छुपाने की कोई जगह नहीं है, ना ही उनके पास पैर धरने की कोई जगह है। हर जगह दलदल बनी हुई है, पानी रुका हुआ है, पानी निकासी का कोई इंतज़ाम नहीं हो रहा। चलें, अब बात ये होती है कि बारिश आ गई, सैलाब आ गया, इलाके भर गए, मकानात टूट गए, कई मंजिला इमारतें ढह गईं, सफ़ाए हस्ती से मिट गईं। तो लेकिन अब उसके बाद उस पानी को निकालने का तो इंतज़ाम किया जाए, वहाँ पे मुतासिरीन की बहाली का इंतज़ाम किया जाए, जो कि कहीं नहीं नज़र आ रहा। हर एक सियासतदान जो है हेलीकॉप्टर में बैठता है, निकल जाता है, वज़ीर-ए-आज़म समेत सब हेलीकॉप्टर में बैठते हैं, चले जाते हैं, 2-4 लोगों से बातें करते हैं, फ़ोटो सेशन हो जाता है और उसके बाद वापस आ जाते हैं। और वो मुतासिरीन बेचारे जो अपनी जगह मौजूद हैं, वो उसी तरह मुँह देखते रह जाते हैं। उनके लिए कोई सुनवाई नहीं है, उनके लिए कोई रहमदिली और हमदर्दी नहीं है। इसी तरह जो बलूचिस्तान से पानी आया है सिंध की तरफ, तो बलूचिस्तान तो समझिए कि बहुत ज़्यादा तबाह हो गया है, बहुत ज़्यादा वहाँ की सूरत-ए-हाल ख़राब है। तमाम डैम्स, पुल और इमारतें सब कुछ वहाँ पर तबाह हो चुकी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है। और जो है बात बात ये है कि वहाँ पर भी सरकारी तौर पर कुछ नहीं किया जा रहा। जो हुकूमतें हैं वहाँ की भी और यहाँ की भी, वैसे भी पाकिस्तान के चारों सूबों में सबसे पसमानदा सूबा बलूचिस्तान है। उनके पास वो तरक्की नहीं है, वो चीज़ें नहीं हैं, उन पर तवज्जो शुरू से ही नहीं दी जाती। वो अ, हर वक़्त अपनी हर फ़ोरम पे अपनी आवाज़ उठाते हैं, लेकिन उन पर तवज्जो नहीं दी जाती और उस सूबे को इसी तरह छोड़ा गया है। तो वहाँ पे सारे डैम्स तो है ही नहीं, जो नहरें थी और पुल थे, जितने भी वो सारे टूट गए हैं और वो ज़ेर-ए-आब इस कदर वो इलाकों में उन्होंने तबाही मचाई है कि वहाँ कई-कई दिन बाद भी लोगों की लाशें निकल रही हैं उन जगहों से जहाँ से ये सैलाब गुज़रा है। क्योंकि वहाँ पर भी पानी निकालने का इंतज़ाम नहीं है, दलदल हो चुकी है। अब लोग अपने घरों को जाएँ तो किस तरह जाएँ? जो ज़िंदा बचे हैं उनके लिए कोई इस तरह का पुरसाने-हाल नहीं है कि वो ज़िंदगी की तरफ वापस लौटें। उनके लिए वही खुला आसमान और वही दलदल वाली ज़मीन है। तो अब ये है कि वहाँ पर जो इमदादी तंज़ीमें काम कर रही हैं, इमदादी तंज़ीमों की ज़िम्मेदारी है कि वो उनके लिए ख़ैमा बस्तियाँ बसाएँ और उनको वहाँ रखें और उनके लिए कम से कम पीने का पानी, बिस्किट, चने वग़ैरह ये प्रोवाइड करें, जो कि कर रही हैं तंज़ीमें, बहुत सारी तंज़ीमें कर रही हैं, बहुत सारे लोग कर रहे हैं, लेकिन वो इतना नहीं है जितना उन लोगों को चाहिए। तो हुकूमत को चाहिए कि ज़ाहिर है मुल्क में इतना अनाज, इतना राशन तो नहीं है, क्योंकि जो कुछ था वो तीनों सूबों में मुख्तलिफ़ इलाकों में तबाह हो चुका है। तो अब आपको इसका बंदोबस्त करना है, चाहे इसको इम्पोर्ट करें, चाहे अपने मुल्क में से करें, कहीं से भी इसका बंदोबस्त होना चाहिए और उन लोगों के लिए ग़िज़ा और दवा का बंदोबस्त होना चाहिए। जहाँ पर ये सैलाब आया है और वो अब इस बारिशें वग़ैरह थोड़ी-सी थमी है, वहाँ पर बीमारियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। तो ये हमारी हुकूमतों को पता है कि जब ये बीमारियाँ शुरू होती हैं, तो ये एक वबाई शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। ये वबा फैलते-फैलते कई ग्रुपों को, जत्थों को, ख़ानदानों को, शहरों में इस तरह से फैलती है कि कई लोग इसका लुक़्मा अजल बन जाते हैं।
تو ان چیزوں کی طرف ابھی تک وہاں پر کوئی حفاظتی انتظام نہیں ہوا ہے، نہ ہی کوئی ویکسین ہے اور نہ ہی ان کو کوئی طریقے بتائے جا رہے ہیں کہ وہ کس طرح سے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ تو اب جب یہ سیلاب سندھ کی طرف آیا ہے تو سندھ میں سارے جو ہے بڑے بڑے شہر سب حیدرآباد، لاڑکانہ، نواب شاہ، سکھر اور دادو بدین یہ سارے علاقے ڈوب چکے ہیں۔ یہاں پر جو ہے اس قدر سے لوگوں کی افراتفری مچی ہوئی ہے، خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے۔ حیدرآباد کے جو علاقے رہ گئے وہاں پر بھی آج کل میں یہی سننے میں آ رہا ہے کہ علاقہ خالی کرایا جا رہا ہے۔ علاقہ خالی ہونے کے بعد پانی چھوڑنے کا اعلان ہے، پانی آ سکتا ہے، پانی وہاں سے ہوتا ہوا ظاہر ہے وہ کراچی میں آئے گا۔ تو سب طرف ہاہاکار مچی ہوئی ہے اور یہ پانی جو ہے اس کا متبادل راستہ آئندہ کے لیے بنا لیا جائے، آئندہ کے لیے ڈیمز بنائے جائیں، آئندہ کے لیے پانی روکنے کا بندوبست کیا جائے کہ اس کو ہم بعد میں استعمال میں لا سکیں۔ کوئی ایسے ڈیم ہو، ایسی نہریں ہوں، ایسے جھیلیں ہوں جہاں پہ پانی رکے اور اس کو ظاہر ہے پاکستان میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے، نہری نظام کے لیے پانی چاہیے اور جو یہاں پر فصلیں ہوتی ہیں زیادہ تر بارش کے پانی سے اور میٹھے پانی سے چلتی ہیں تو ان کے لیے بھی انتظام ہونا چاہیے۔ ڈیمز بننے چاہیے، کتنی ہی مخالفت ہو، کتنا ہی وہ ہو، اس کو روک کر رینجر پولیس اور فوج کے ادارے جو ہیں اس چیز کو قابل عمل بنائے کہ یہاں پر ڈیمز بنے، ڈیمز بننے چاہیے۔ ڈیمز کے لیے ہر وقت اعلان ہو جاتا ہے، ہر حکومت آتی ہے اعلان کرتی ہے ڈیمز بنے گا، کہیں بھاشا ڈیم، کہیں دیامر ڈیم، کہیں کالا باغ ڈیم، سب کے لیے عوام سے پیسے لیے جاتے ہیں، تنخواہوں سے کاٹے جاتے ہیں، لیکن وہ ڈیم کہیں نظر نہیں آتی۔ تو یہ سب عوام کے ساتھ مذاق کرتی رہتی ہیں حکومتیں اور اب عوام کو بھی ہوش میں آ جانا چاہیے کہ انہوں نے کیا اور کیسے کرنا ہے، کس طرح سے اپنی زندگی کو بہتر بنانا ہے اور کیا کرنا ہے۔ تو ابھی بھی دیکھیے سیلاب متاثرین کے لیے یہاں پر شہروں میں جو ہے ویسے ہی سیلاب متاثرین کے لیے آپ تنخواہیں کاٹ رہے ہیں، کہیں 2 دن کی، کہیں 4 دن کی۔ تو یہ تو ملازمین پر ایک دوہرا تعزیانہ ہو گیا کہ آپ تنخواہیں کاٹ لیں، وہ اپنی جیب سے ویسے ہی مدد کر رہے ہیں، آپ لوگوں نے یہاں سے تنخواہیں کاٹ لی، دوسرے بل آپ اتنے بھیج رہے ہیں کہ انسان مرنے کے لیے تیار ہے، بل نہیں بھر سکتا، بل بھرنے کے لیے سوا کچھ ہے ہی نہیں، تنخواہیں جو ہیں کم ہیں اور بل زیادہ ہیں۔ ابھی ہم یہ جو چھوٹے چھوٹے علاقے ہیں جیسے لانڈی ملی، شاہ فیصل، فرنگی اور یہاں پر جو آپ بل بھیج رہے ہیں 200 یونٹ کا آپ بل 12,000 اور 14,000 بھیج رہے ہیں۔ انسانیت خدا کے لیے انسانیت کو دیکھیں سمجھیں اور اتنا ظلم نہ کریں انسانوں پر کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہم کو جواب دینے کے لیے کوئی بات ہی نہ ملے اور آپ پر جو اللہ کی لاٹھی دنیا میں بھی برسے اور آخرت میں بھی برسے۔ اس چیز کو دیکھیں کہ یہ بلوں کو ابھی یہ کہا گیا تھا کہ اس پر سیل ٹیکس نہیں ہوگا، دوسرے جو ٹیکس لگائے جا رہے ہیں وہ ٹیکس نہیں ہوں گے، لیکن پھر وہی 7-7 8-8 ہزار ٹیکس کی مد میں کاٹے جا رہے ہیں اور بل وہی 3-4-5 ہزار کا بل ہے اور آپ لوگ اس کے 12-12 اور 14-14 ہزار لے رہے ہیں۔ تو اس کے لیے دیکھیے خدا کے لیے بلوں کے لیے دوبارہ سے کوئی آواز اٹھائے اور یہ جو بل نئے آئے ہیں پہلی تو آج آئی ہے لیکن بلوں کا جن کے ہاں آن لائن بل آ جاتے ہیں انہوں نے دیکھا ہے بلوں کی تو حالت بہت خراب ہے، پہلے سے زیادہ آپ نے بل بڑھائے ہیں۔ دوسری ایک بات یہ کہ میٹر میں خود میٹر چیک کر کے دیکھ کر سوتی ہوں رات کو، لیکن جب صبح ہم اٹھتے ہیں تو دن بھر سے زیادہ رات کو جل چکا ہوتا ہے اور رات کو صرف ایک پنکھا چل رہا ہوتا ہے، ہم 4-5 لوگ ہیں، صرف ایک کمرے میں ہوتے ہیں، بجلی کے بل کی وجہ سے ایک کمرے میں ہوتے ہیں، ایک پنکھا چل رہا ہوتا ہے اور اس کے علاوہ کوئی لائٹ، کوئی پنکھا، کوئی ٹی وی تو چلانا بھول گئے۔ ٹی وی تو اب سوچا ہے کہ ایک ایسی تعیش کی چیز ہو گئی ہے کہ نا لگژری چیز ہے وہ کہ اس کو تو کھولا ہی نہ جائے۔ پانی 8 دن سے آ نہیں رہا ہے، 15 دن سے پانی نہیں آ رہا ہے تو ظاہر ہے موٹریں بھی نہیں چل رہی، لیکن جب صبح اٹھتے ہیں تو 10-12 یونٹ آرام سے ایک پنکھا بنا لیتا ہے۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کو کہاں پر ہم انصاف کے لیے جائیں؟ کس کو ہم پکاریں؟ کون مدد کے لیے آئے گا؟ تو شہر والوں کے لیے یہ مصیبت ہے۔ اس کے بعد آپ نے تنخواہیں کاٹنا شروع کر دی ہیں، امدادیں الگ مانگ رہے ہیں، کیا کریں؟ گلا کاٹ لیں اپنا، پھانسی پہ لٹک جائیں، کیا کیا جائے؟ حکمران ہمیں بتائیں کہ ہم لوگ کیا کریں اور کہاں جائیں؟ اپنے فرائض پورے نہیں ہوتے، عوام سے گلا گھوٹ کے چیزیں لینا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو خدا را اس چیز کو دیکھیے اور عوام کو اتنا مت پریشان کیجیے کہ وہ منفی سوچوں کی طرف جائیں۔ اس وقت میں اتنا ہی بولوں گی، اس کے بعد اللہ حافظ۔